पुरस्कार दुनिया के मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, ये वीडियो मैंने कभी भी नहीं बनानी थी लेकिन बनानी पड़ रही है क्योंकि रवाफिज शायद सुन्नियों के अमन को कमजोरी समझ बैठे हुए हैं। आप लोग अच्छे से जानते हो कि सोशल मीडिया पे कैसे सुन्नी उलमा का, औलिया किराम का, सहाबा का मजाक उड़ा रहे होते हैं और लानते भेज रहे होते हैं। लेकिन शायद रवाफिज ये समझ बैठे हैं कि ये लोग खत्म हो चुके हैं, ये लोग डरपोक हो चुके हैं। ना, बिल्कुल नहीं, भूल है तुम्हारी। हम लोग सिर्फ इतना चाहते हैं कि इस मुल्क में अमन रहे, लेकिन शायद तुम लोग ये नहीं चाहते। तो छोड़ो ये सब तो बात की बातें, वीडियो शुरू करते हैं यार फिर कि आखिर ये वीडियो बनाने की जरूरत पेश क्यों आई और ये फसाद शुरू किधर से हुआ, कैसे हुआ। ये फसाद शुरू हुआ था हजरत अमीर मुआविया रजी अल्लाह ताला अन्हु की गुस्ताखी करने से। ये मुआविया की कब्र पे हम खड़े हुए हैं, पत्थर हमने 2 मार चुके हैं, लेकिन दिल हमारा नहीं भर रहा है। हमारा दिल कर रहा है पत्थर पे पत्थर मारे इस हरामी को। बेशुमार लानत मुआविया हरामी पे। या अल्लाह कि जब रवाफिद हजरत अमीर मुआविया रजी अल्लाह ताला अन्हु की खुल के तौहीन कर रहे थे तो तब आसिफ जलाली साहब ने स्टैंड लिया और एक सहाबी रसूल की इज्जत पे पहरा देते हुए सेमिनार मुनक्किद किया। तो उसी दिन रवाफिज को बहुत बड़ा शौक लगा कि ये क्या हो गया, इधर हमने इतनी प्लानिंग से सुन्नियों के उलमा से उन पे लानते करवाई हैं, तो ये किधर से उठ खड़ा हुआ है। हम तो ये पैगाम भिजवाना चाहते थे कि इन जैसे कम अकल सुन्नियों से कि अमीर मुआविया को तो सुन्नी भी नहीं मानते, तो ये सुन्नी किधर से खड़ा हो गया जिसने 14 सदियों के तमाम औलिया कराम, दाता अली ज्वेरी, गौसे आजम, पीर मेहर अली शाह और बड़े बड़े अकाबरीन का अकीदा सेमिनार में खोल के रख दिया है। ये अकीदा बयान कर दिया है कि 14 सदियों के तमाम आइमा कराम सहाबी मानते हैं उनको और उनकी शाने बयान करते हैं। तो उसी दिन प्लानिंग कर ली उन्होंने कि इस शख्स के खिलाफ महाज खड़ा करो, ये जो अशकाने अहले बैत है इसको गुस्ताखे अहले बैत बनवाओ ताकि इससे अवाम हट जाए। तो इसलिए उन्होंने जो सबसे पहले जिस हस्ती का इस्तेमाल किया वो है हजरत अबू तालिब, क्योंकि 14 सदियों से तमाम औलिया का, सहाबा का, खुद मौला अली का ये अकीदा है कि उन्होंने ईमान कबूल नहीं किया, लेकिन अवाम इस चीज से नावाकिफ है। तो क्यों ना अकीदत का सहारा लिया जाए। तो उन्होंने मजलिसों में ये कहना शुरू कर दिया कि जो ईमान अबू तालिब ना माने वो ये है, वो है, और जो भी आप जानते हो मतलब अच्छे से कि तूफान बदतमीजी करते हैं राफजी। और उनको देखते देखते हमारे भी नीम राफजी मुल्ले ना तो कोई बात है हसीन, ना ही किसी ने ईमान अबू तालिब के टॉपिक को छेड़ा, जो तो ईमान के कायल है, ना तो अदम ईमान वालों ने उनके खिलाफ कुछ बोला। लेकिन खाम खाम में सिर्फ रवाफिज को देखते हुए इन नीम राफजियों ने फतवे झाड़ने शुरू कर दिए। पहले एक क्लिप सुनो, उसके बाद एक और सुनाता हूँ। जो अली के बाप को काफिर कहे वो मोमिन है, कभी भी नहीं बोलो, कभी भी नहीं बोलो। जो अली के बाप को काफिर कहे वो मोमिन है, कभी भी नहीं बोलो, कभी भी नहीं बोलो। ये फतवा अब हर वली पे लगता है, सहाबी पे लगता है, खुद मौला अली पे लगता है, इसलिए हम इस फतवे को फाड़ देते हैं। लेकिन ऐसे नहीं, गुफरान भाई के स्टाइल में। कुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक मिन शर्रि मा खलक व मिन शर्रि गासिकिन इज़ा वक़ब व मिन शर्रि नफ़्फ़ासाति फिल उक़द व मिन शर्रि हासिदिन इज़ा हसद। अब दूसरा क्लिप। अबू तालिब मोमिन था या नहीं? तेरा बाप मोमिन है, अली का बाप मोमिन नहीं है। इनसे मिलिए जनाब, ये हैं जी मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब, शमशीरे आला हजरत। वैसे हंसी आती है कसम इस बंदे पे और तरस भी आता है कि इसकी क्या हालत हो चुकी है। अब ये ना तो इधर का रहा है ना उधर का रहा है। पुत्र सहाबा ते भौंकोगे ना तो जिल्लत आप ही हो जाती है, और सैयदा पे भौंकोगे तो नस्ल भी उजड़ जाती है। अब ये दलील दे रहा है कि तेरा बाप मोमिन है, अली का बाप मोमिन नहीं है, मतलब अली रजी अल्लाह तआला अन्हु है तो लाजमीन है कि उनका बाप भी मोमिन ही हो। अब मैं मिसालें नहीं देता, लेकिन मुफ्ती साहब को इतना तो पता ही होगा कि कौन कौन से सहाबी ऐसे हैं जो खुद तो सहाबी हैं लेकिन बाप ईमान नहीं लाया। तो क्या अब उधर भी ये दलील बना सकते हैं कि तेरा बाप मोमिन है, फलां साहबी का बाप मोमिन नहीं है। अब ये चंद रेफरेंसेस देता हूँ, जो जुबान ये सुनियो तुम्हारे लिए इस्तेमाल करें ना बड़े मजमे में, उसी मजमे में खड़े हो कि इससे कहो कि जरा नाम लेके ना इस हस्ती पे भी ये बोल। ये रेफरेंसेस देखो आप। ये बात याद रखें कि अहले सुन्नत का जो मिजाज है वो ये है कि हम कभी भी अपनी जबान से नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा अबू तालिब के हवाले से कोई ऐसा गुस्ताखी का, बेअदबी का कलिमा या जुमला ना तो अपनी जबान से निकालते हैं और ना ही उसको रवा और जायज समझते हैं। बाकी रही बात अहले सुन्नत व जमात के मौक़िफ़ के हवाले से, वो इंशाल्लाह मैं दलाइल के साथ उसकी तफसीली तौर पर वजाहत करूंगा। सूरतुल क़सस आयत नंबर 56 शरह सही मुस्लिम की पहली जिल्द सफ़ा नंबर 41 पर आप फरमाते हैं कि क़द अजमअल मुफस्सिरून अला अन्नहा नज़लत फ़ी अबी तालिबिन। फरमाते हैं कि ये इस बात पर मुफस्सिरीन का इत्तिफाक और इजमा है कि ये आयत नबी पाक अलैहि सलाम के चचा अबू तालिब के बारे में नाज़िल हुई। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह अपनी सही बुखारी में इस रिवायत को नकल करते हैं। 4772 नंबर रिवायत है। यही वाक़या जो सही बुखारी में मौजूद है, तकरीबन इससे मिलता जुलता वाक़या
جو ہے وہ صحیح مسلم کی حدیث نمبر 132 میں موجود ہے. روایت کا نمبر 510 اور یہ حدیث لے کے سیدنا عباس ابن عبد المطلب نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے چچا نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے پوچھا یا رسول اللہ، حضور کیا آپ نے ابو طالب کو کچھ نفع دیا؟ حضور آپ کی وجہ سے آپ کی حمایت بھی کرتے تھے اور آپ کی وجہ سے وہ غضبناک بھی ہوتے تھے. تو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ہاں. فرمایا کہ وہ ٹخنوں تک آگ میں ہیں اور اگر میں نہ ہوتا تو وہ نچلے ترین درجے میں ہوتے. اب یہ جو لوگ کہنے والے ہیں کہ جب ابو طالب کو مومن نہیں مانتا، وہ خود کافر ہے، غیر مسلم ہے، اس کا اسلام کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، یہ بتائیں کہ یہ فتویٰ کہاں تک جاتا ہے؟ اچھا تو خیر، جب اتنا زیادہ طوفان بدتمیزی جاری تھا تو مجبوراً آصف جلالی صاحب کو میدان عمل میں آنا پڑا اور عقیدہ اہل سنت بتانا پڑا. اور بس روافظ تو یہی چاہتے تھے کہ یہ کچھ بولے اور ہم ٹرینڈ چلائیں کہ گستاخی ابو طالب، اور وہی ہوا، ٹرینڈ چلا بھی. اور نیم رافضی بھی بجائے یہ بیان دینے کے کہ ہم عدم ایمان والوں کو گستاخ نہیں کہہ سکتے، وہ بھی شروع ہو گئے کہ آصف جلالی گستاخ ہے. واہ، آصف جلالی کیسے گستاخ ہو گیا؟ اس نے داتا علی جویری، پیر میر علی، غوث اعظم اور ایسی عظیم ہستیوں کا عقیدہ بیان کیا ہے. ہمت ہے تو ذرا ادھر لگاؤ نا فتویٰ، لیکن نہیں لگائیں گے کیونکہ مقصد یہ ہے کہ اس بندے کو دیوار سے لگاؤ بس. باقی نہ تو عوام نے کتاب کھول کے پڑھنا ہے کہ ہمارے اکابرین کا عقیدہ کیا ہے، نہ ہی تحقیق کرنی ہے کہ بس جو یوٹیوب پہ آ گیا نا بس اسی پہ آنکھ بند کر کے یقین کرنا ہے. تو خیر روافظ جب یہ سب کچھ کر چکے تو اب وہ کوئی بڑا ہتھیار ڈھونڈنے لگے کہ کچھ بڑا ڈھونڈتے ہیں کہ جس سے اب یہ مکمل دیوار کے ساتھ لگ جائے. اور انہوں نے پھر سہارا لیا سیدہ کائنات کا کہ جلالی صاحب نے سیدہ کی گستاخی کر دی. اور حیرانگی کی بات تو یہ ہے کہ آج تک کوئی رافضی بھی یہ ثابت نہیں کر سکا کہ خطائے اجتہادی گستاخی ہوتی ہے. ظاہر ہے یار، بلا ایک ثواب ملنے پہ گستاخی تو ہو ہی نہیں سکتی. یہ بھی عجیب منطق ہے کہ یہ کہا جائے کہ سیدہ نے ایک ثواب کیوں کمایا، جلالی نے یہ کیوں کہا کہ ان کو ایک نیکی ملی ہے؟ کیا اب ایک نیکی ملنے پہ یہ گستاخی کہو گے کہ ان کو ایک نیکی کیوں دی گئی؟ عجیب بات ہے یار. ویسے خیر اللہ ہدایت دے. تو بس ایک چال ہی چلنی تھی انہوں نے اور وہ انہوں نے چل لی. حالانکہ اس کے برعکس اس بندے کا بیان پرانا ہے جس میں واضح توہین ہے کیونکہ اس نے غلطی کا لفظ استعمال کیا ہے، لیکن اس کے خلاف کچھ نہیں. ظاہر اب جس کے بیانات سے رافضیت پھیل رہی ہو اس کے خلاف بول کے بھی کیا فائدہ ان کو. تو خیر ان پہ ایف آئی آر درج وغیرہ کروا کے جیل بھیجا گیا. لیکن مزے کی بات تو یہ ہوئی کہ ایف آئی آر کاٹی، عدالت گئے یہ ثابت کرنے کہ یہ بندہ گستاخ ہے، لیکن عدالت جا کے حالات الٹے ہو گئے کہ جلالی صاحب نے الٹا عدالت میں یہ ثابت کر دیا کہ یہ لوگ گستاخ ہیں. چاہ صحیح جے کہ نہیں پتر، یہی ہم کہتے ہیں کہ علم کے میدان میں تم 14 صدیوں سے شکست ہی کھاتے آئے ہو. تم رافضی اگر اب تک ہو تو اپنے تقیے یعنی کہ منافقت کی وجہ سے کہ دل میں کچھ اوپر کچھ. آج اگر تم لوگ اپنا تقیہ چھوڑو پھر دیکھنا لانتوں کے میڈل نہ ملے تو پھر کہنا. پر تم ٹینشن نہ لو، اب ہم تمہارے عقائد عوام کے سامنے کھول کھول کے بیان کریں گے. ہاں کہہ رہا ہوں انسانوں، مسلمانوں، تم پیدا ہوئے ہو علی کی بندگی کے لیے، خدا کی بندگی تمہارے بس میں نہیں ہے. کافی عرصے سے ہم چپ تھے، ہم لوگ مطلب یہ انتشار نہیں چاہتے تھے کہ یہ شیعہ سنی ہم لوگ ایک دوسرے کو ایکسپوز کرتے پھریں، لیکن شاید تم لوگوں نے بھاڑے کے ٹٹوؤں کو بٹھا کے نا یوٹیوب پہ اور خود بھی طوفان بدتمیزی جاری کر کر کے یہ سمجھنے لگ گئے تھے کہ ان کے پاس تو دلیل ہی نہیں ہے، ان کو تو جواب آتے ہی نہیں ہے. پتر آپ ذرا انتظار کرنا اور کوٹ بھی رکھنا. تو خیر وہی ہوا کہ جیسے ہی وہ ہستی جیل گئی اس ہستی کو دیوار سے لگایا گیا تو ان کے باطل عقائد، ان کے اندر کا بغض اب کھل کے سامنے آنا شروع ہو گیا. لیکن حکومت کدھر ہے؟ کوئی ایکشن ہی نہیں. پھر جب ان گستاخوں کو قتل کیا جائے گا تو پھر خان صاحب آ کے بولیں گے یہ کوئی اسلام کی خدمت نہیں کر رہا ہے. جناب تسی کرو نا خدمت ہے تو پھر سانو کرن دی لوڑ بھی نہیں پہن لگی. تسی خود تے کچھ کرو نا، حکومت کر رہے ہو یا لوڈو کھیل رہے ہو؟ نواز شریف سے بڑا نااہل بندہ نکلا ہے تو بھائی ابھی سے کہہ رہے ہیں کہ ان کو لگام ڈالو ورنہ بعد کے حالات نہ تو تم کنٹرول کر سکو گے اور نہ ہی ہو پائیں گے، اس لیے ہوش کے ناخن لے لو. تو بس یار آج کے لیے اتنی. اب اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کرو، کمنٹ کرو، سبسکرائب کرو چینل کو. تو چلو پھر ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ. دشمن بھی تو نے کس قوم کو للکارا، لے ہم بھی ہے سفارا، لے ہم بھی ہے سفارا.